जब न्यूक्लियर बॉम्ब फटेगा तो फिर क्या करना है, कैसे हम लोग बच सकते हैं, जब एटॉमिक बॉम्ब का एक्सप्लोजन अगर हो जाएगा तब हम लोग कैसे बच सकते हैं, क्या पूरी दुनिया खत्म हो जाएगी। लेकिन अगर खत्म होने में आपको बचना है, अगर आपको सेव होना है, अगर आपको अपनी जान बचानी है, तो फिर आपको ऐसा क्या करना होगा कि आपकी जान बच जाए। न्यूक्लियर बॉम्ब आपके अगर साइड में भी फटे तो फिर आप बच जाए। वो क्या क्या चीजें हैं, किस तरीके से बच सकते हैं, मुकम्मल तौर पर आज हम लोग बात करने जा रहे हैं। वो वे आउट, वो आपका रेस्क्यू, वो आपका एक तरीकेकार की जिससे आप बच सकते हैं, वो क्या मेथोडोलॉजी होगी, इन सब पे आज हम लोग बात करने जा रहे हैं। अगर न्यूक्लियर बॉम्ब आपके साइड में भी फट जाए तो भी आप बच जाएंगे, सब पे बात करेंगे। आप वीडियो करिए सब पे आज बात। देखो सामने पर्दा उठा कर आ गए हैदर अली का जो अली है, वो मेहदी जो वली है, जो अव्वल आखिरी है, उसी की खुसरवी है, वो है जहरा का दिलबर। बात का आगाज करते हुए आज हम लोग बात करने जा रहे हैं कि न्यूक्लियर बॉम्ब जब फटेगा तो आपको क्या करना है, कैसे बचना है, क्या उसके प्रिकॉशंस हैं, क्या उसकी प्रोज एंड कॉन्स हैं, क्या चीजें जो आपको करनी है, क्या चीजें नहीं करनी, सब पे जो है वो एक डिटेल वीडियो होने जा रही है कि आपको जब न्यूक्लियर बॉम्ब फटेगा आप देखेंगे, और बहुत जल्दी फटने वाला है, और बहुत जल्दी आप देखेंगे कि न्यूक्लियर बॉम्ब जो है, एटॉमिक बॉम्ब जो इसका एक्सप्लोजन होगा अलग अलग जगहों पे। मुकम्मल तौर पर मैं वीडियोस बना चुका हूँ कि कहाँ पे होगा, कैसे होगा। लेकिन चलिए बात करते हैं कि जब होगा तो आपको क्या करना है। तो चलिए बात का आगाज करते हैं, इस एहसास के साथ करते हैं कि वो आने वाला है। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत है, इब्न मसूद जो है वो रिवायत करते हैं, काफी अलग अलग ट्रेडिशंस और रिपोर्ट्स में ये वाली चीज जो है वो वाज़ेह तौर पे आई है। तो आखिर वो क्या चीज है, वो क्या रिवायात है, उस पर हम लोग बात करने जा रहे हैं। और ये वीडियो जो है वो इतनी इंपॉर्टेंट है कि आपको जब न्यूक्लियर बॉम्ब का एक्सप्लोजन हो तो कैसे बचे, ये हर अपने चाहने वाले और हर वो जिससे आप प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, लगाव रखते हैं, या फिर जो मोमिनीन है, आशिकीन है, नासरीन है, मुहिब्बीन है, मुतज़रीन है, उन सब तक ये वीडियो जरूर पहुंचाएं, क्योंकि इसके अंदर कुछ ऐसा जुमला आने वाला है कि जो इसमें आजम है। बात का आगाज करते हैं। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अपने आप को तैयार कर लो उस वक्त के लिए कि जब रमजान के महीने में आसमान से चीख आए। उस वक्त के लिए अपने आप को तैयार कर लो कि जब आसमान से चीख बुलंद होगी रमजान के महीने में, क्योंकि वो इतनी ज्यादा शदीद होगी जिसकी कोई कोई कंपैरिजन नहीं। और ये जो है इसका जो बिल्डअप है वो शव्वाल के महीने से स्टार्ट हो जाएगा। जो वॉर्स है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे, जो खून खराबा है, ब्लडशेड है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा, और फिर ज़ीक़ाद में होगा ये सारी चीजें। फिर जो मौतें हैं और जो लूट है वो जो है ज़िलहज में होगी। उसके बाद जब मुहर्रम आएगा तो मुहर्रम अपने आप में बहुत यूनिक है, मुहर्रम अपने आप में बहुत एक डिफरेंट अटायर रखता है, डिफरेंट एट्रीब्यूशन रखता है, डिफरेंट उसका मैकेनिज्म है, डिफरेंट उसकी आइडियोलॉजी है, डिफरेंट उसका तरीक़ेकार है। यानी कि मुहर्रम का जो महीना है उसमें क्या क्या होगा ये रिवायतों में नहीं बयान किया गया, लेकिन ये बयान किया गया है कि वो ऐसा होगा कि जैसा कोई ना होगा, मतलब एकदम आउट ऑफ द बॉक्स होगा, एकदम ही मुख्तलिफ होगा मुहर्रम का महीना, जो कि अपने आप में यूनिक होगा, मुख्तलिफ होगा। आगे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो यहाँ पर फरमाते हैं 3 दफा। अब यहाँ पर बहुत ज्यादा वाज़ेह, जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में किसी को भी 14 में से किसी चीज को फोकस करना होता था, किसी चीज को उसका इंपॉर्टेंस दिखाना होता था, फिर उसको 3 दफा कहते हैं। तो यहाँ पर वो 3 दफा एक बहुत ज्यादा अटेंशन देने के लिए फरमाते हैं कि बहुत ज्यादा लोग जो है वो मरेंगे। सोचिए, मतलब जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो जो कि सादिक है, वो जो कि सादिकुल अमीन है, जब वो कह रहा है कि लोग बहुत ज्यादा तादाद में मरेंगे, तो आप सोच ले कितनी ज्यादा तादाद में पड़ेंगे। और वो भी 3 दफा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। तो अब आप सोच ले कि क्या उसके रिपरकशंस होंगे, क्या रिबटल्स होंगे, क्या उसके आफ्टर इफेक्ट्स होंगे, क्या उसकी आउटकास्टिंग होगी, क्या उसका पोस्ट प्रोडक्शन होगा। कि यहाँ पर जो जुमला आया है कि बहुत ज्यादा लोग मरेंगे, यानी बहुत ज्यादा से मुराद बहुत ज्यादा है, और ये कोई चीज कर नहीं सकती, हो नहीं सकती कि जिससे जो है इतने ज्यादा लोग मरे। लेकिन एक्सेप्शनली एटॉमिक बॉम्ब या फिर न्यूक्लियर बॉम्ब का एक्सप्लोजन, यानी कि जब न्यूक्लियर बॉम्ब का एक्सप्लोजन होगा, ब्लास्ट होगा, तो उसमें इतनी ज्यादा तादाद जो है वो खत्म होने के पूरे इम्कानात हैं। गन से या छोटे से ग्रेनेड से या फिर कोई और छोटी मोटी मिसाइलों से इतने ज्यादा लोग नहीं मरते। बहुत ज्यादा मास लेवल पे अगर किसी को मरना है, मास लेवल पे अगर मौतें होंगी, तो वो सिर्फ और सिर्फ एटॉमिक बॉम्ब या फिर उस जैसा कोई बॉम्ब या फिर न्यूक्लियर बॉम्ब जो है उसके थ्रू हो सकता है। आगे जो है वो रावी कहता है, यहाँ पर पूछता है कि ऐ मेरे मौला मुझे बताइए कि ये जो आसमान से चीख बुलंद होगी ये कब अकर होगी और ये कैसे अकर होगी। तो यहाँ पर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये रमजान के बीच में, दिन के बीच में होगी, यानी कि रमजान के बीच में आएगी और दिन के भी बीच में आएगी, यानी कि मिड ऑफ रमजान और
دن کے بھی بیچ میں آئے گی، یعنی کہ وہی ظہر عصر کے درمیان والا سلسلہ ہے۔ یہ ایکسپلوژن جو ہے وہ سوتوں کو جگا دے گا، یعنی کہ جو سویا ہوگا یہ چیخ ان لوگوں کو جگا دے گی، جو کھڑا ہوا ہوگا اس کو بٹھا دے گی۔ یہاں پر آپ دیکھیے ایٹامک بام کا جب ایکسپلوژن ہوگا، جب وہ پھٹے گا، جب وہ شعاعیں نکلیں گی پوری دنیا میں، تو پھر وہ ایک یہ ٹیکٹونک پلیٹس بھی ہل جائیں گی، اتنی زیادہ وہ شدید ہوگی، اور جو سو رہا ہوگا وہ جاگ جائے گا، جو بیٹھا ہوا ہوگا وہ کھڑا ہوا ہوگا وہ بیٹھ جائے گا۔ یہاں پر یہ جملہ واضح آتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے اسی لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس وقت جب رمضان کا مہینہ آئے گا اور جو رمضان کا بیچ کا حصہ آ جائے گا، تو اس وقت جب تم جمعے کی نماز پڑھ چکو، صبح کی فجر کی جمعے کی نماز پڑھ چکو، تو اس کے بعد جو ہے وہ اپنے گھروں میں انٹر کر جانا، اپنے گھروں میں آ جانا اور دروازے بند کر لینا مکمل طور پہ، اور دروازوں کے نزدیک نہ جانا، اور کوئی بھی اس میں چھید وید ہو تو اس کے نزدیک میں جانا، بہت دور ہو جانا ان سب سے، اور اپنے کانوں کو بہت زیادہ ٹائٹلی کور کر لینا، اور اپنی جو سانسیں ہیں وہ روک لینا۔ دیکھیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جانتے کہ کیا چیز کیسے کس کو افیکٹ کرتی، اس لیے وہ باریکیاں، اس لیے وہ ڈیٹیلنگ، اس لیے وہ بہت باریکیوں سے بتانے کی، دیکھو کان کور کرنا، اپنے گھروں میں آ جانا، باہر نہ جانا، جتنے بھی شیشے دروازے اس سے بہت زیادہ دور آ جانا، اور پھر کانوں کو ٹائٹلی بند کر لینا۔ اور اس کے بعد جو مین اس ویڈیو کے ایجنڈا ہے، جو اس مین ویڈیو کی بنیاد ہے، اس ویڈیو میں جو مین چیز ہے، اب وہ نیکسٹ لائن ہے۔ یہاں پر وہ فرماتے ہیں کہ پھر سجدے میں گر جانا اور فرمانا، جب وہ چیخ بلند ہو، اور فرمانا سبحان القدوس ربنا القدوس، سبحان القدوس ربنا القدوس، سبحان القدوس ربنا القدوس۔ یہ والا ذکر جو ہے، یہ جو ورد ہے، یہ کرتے رہنا، لگاتار کرنا، بار بار کرنا، ہزار بار کرنا، بے شمار کرنا، کہ جب تم کو وہ چیخ جو ہے وہ بلند ہو۔ اور یہاں پر امام جعفر صادق علیہ السلام سے بھی ایک روایت مبنی ہے کہ یہ جو ہے اگر کوئی پڑھتا ہے تو پھر اس کو نقصان نہیں پہنچے گا۔ ہمارے لوگوں کو ایسا لگے گا کہ جیسے سر میں درد ہو رہا ہے ہلکا سا بس، اور باقی کوئی نقصان نہیں پہنچے گا۔ تو یہاں پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ واضح طور پہ یہ فرماتے ہیں کہ سبحان القدوس ربنا القدوس آپ کو پڑھنا ہے سجدے میں جا کے، جب وہ چیخ بلند ہو رمضان کے مہینے میں، جب وہ ایٹامک بام کا ایکسپلوژن ہو۔ اگر تم لوگ گھبراؤ گے، پریشان ہوگے، بھاگو گے، تو بات نہیں بنے گی، کسی بھی طریقے سے نہیں بنے گی، کوئی بھی چیز کیسی بھی کر لو۔ اگر بچنا ہے، اگر تم کو سیف ہونا ہے، اگر تم کو سیف گارڈ ہونا ہے، تو وہ جو رحمت للعالمین نے فرمایا ہے اس کو اپناؤ، اس کو لاؤ، اس کو اس کو اپنے ڈیسیژنز میں شو آف کرو۔ یعنی کہ جب یہ بم پھٹے، نیوکلیر بم کا ایکسپلوژن ہو، تو باہر بھاگنے مت لگنا، شیشوں کے نزدیک نہ جانا، دروازہ کھول کے باہر لوگوں کو بلانے مت لگنا، بلکہ سجدے میں گر جانا اور صرف ایک چیز کہنا، اور وہ یہ ہے سبحان القدوس ربنا القدوس۔ چاہے وضو میں ہو نہیں ہو، قبلہ رخ ہو نہیں ہو، پاک ہو ناپاک ہو، کسی بھی سچویشن، کسی بھی کنڈیشن، کسی بھی اورینٹیشن، کسی بھی فارمیشن میں ہو، لیکن یہ یاد رکھنا کہ جب نیوکلیر بام کو پھٹتا ہوا دیکھو، جب نیوکلیر بام کا وہ ایٹامک بام کی ایکسپلوژن دیکھو، وہ نیوکلیر بام کی جو شعاعیں ہیں، جو ویوز ہیں، وہ آپ کو آ کے ہٹ کریں، تو سجدے میں گر جانا، لیکن کچھ اور نہ کہنا، لیکن سبحان القدوس ربنا القدوس کا استعمال کرنا۔ آگے بڑھتے ہیں، اور جو شخص یہ کرے گا، یہاں پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جملے ایگزیکٹ، جو شخص یہ کرے گا وہ بچ جائے گا، اور باقی سب کے سب جو ہے وہ برباد ہو جائیں گے، ڈسٹروائے ہو جائیں گے، ڈسٹریکٹ ہو جائیں گے، وینش ہو جائیں گے، ایکسٹینٹ ہو جائیں گے، اباٹ ہو جائیں گے، ایگزٹ ہو جائیں گے۔ یہاں پر یہ جملہ جو ہے وہ واضح طور پہ آتا ہے۔ اب یہاں پر اگر میں بتاؤں تو لوگوں کو کہ جو وقت کا اورینٹیشن اس میں تھوڑا سا فرق ہو سکتا ہے، کہ سعودی عربیہ کی رسپیکٹ میں کچھ رمضان ایک دن شاید پہلے چلتا ہے، بعد میں چلتا ہے، کیونکہ عید کا سلسلہ آگے پیچھے ہوتا ہے کچھ نا، تو اس میں آپ اگر سمجھے کہ جو ایشیا کا ریجن ہے، یا یہ ہمارا والا جو انڈو پاک ریجن ہے، اس میں جو ہے وہ شاید اس وقت کے حساب سے جو چیزیں ہوں کیلکولیٹ کریں گے، ٹائم کا ڈفرنس یا دیگر جو چیزیں، چلے خیر وہ اپنے آپ میں ایک ڈفرنٹ ڈیبیٹ یا بحث ہے، اس پہ نہیں جاتے، لیکن آپ لوگوں کو بات جو ہے وہ میں نے پہنچا دی۔ اور ہاں باقی یہ ساری چیزیں کہ مطلب جب وہ بلڈ اپ دیکھو ماحول کا، جب وہ چیزیں دیکھو ماحول کی، باقی اور اس روایت کے بیفور آفٹر جو ہے وہ بہت ساری چیزیں جو ہے وہ پیش آئی ہے رمضان کے مہینے سے پہلے، جیسے رجب میں، یا پھر شوال میں، یا ذی الحج میں، ذی القعدہ میں، محرم میں، یہ ساری چیزوں پہ ویڈیو مکمل بنا چکا ہوں، چینل پہ موجود ہے۔ اور اس اورینٹیشن میں بیچ میں جب یہ والی چیز پیش آئے گی تو آپ کو یہ پڑھنا ہے سجدے میں جا کے سبحان القدوس ربنا القدوس، کچھ اور پڑھنے مت لگنا، کچھ اور شروع مت کر دینا، وظائف مت شروع کر دینا، کیونکہ تمہاری عقل پستی ہے، میرے مولا کی جاست ہستی ہے، تم لوگ پست ہو، میرے مولا مست ہے، وہ سب سے بلندتر ہے، تم سب سے پستر ہو، ہم سب سے پستر ہے، ہماری کوئی اور اوقات اور بساط نہیں، ہم خاکی ہیں، میرے مولا جو ہے وہ نوری ہے، میرے مولا جو ہے وہ
मजहर ज़ात खुदा है। 14 जो है वो मजहर ज़ात खुदा भी, ये इरफान का ही टॉपिक है, मैं इस और उस फॉर्मेशन में लाना नहीं चाहता। लेकिन याद रखो कि जब न्यूक्लियर बॉम्ब फटे, जब एटॉमिक बॉम्ब फटे, जब मदर ऑफ बॉम्ब्स फटे, जब दुनिया में हाहाकार मच जाए, तो कुछ मत करना, घरों में आ जाना, सजदों में चले जाना और कुछ मत पढ़ना, लेकिन एक चीज कहना कि जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है वो है सुब्हानल कुद्दूस और रब्बुल कुद्दूस। और ये सिर्फ मुस्लिम्स के लिए नहीं है, जो भी ये पढ़ेगा वो अमन पा जाएगा, वो सेफ हो जाएगा। तो जितने भी हमारे डिफरेंट मज़ाहिब के भाई बहन दीगर आवाम है उन तक ये वीडियो जरूर पहुंचाओ। और याद रखिए वो आने वाले वो बहुत जल्द रहा है। तैयार हो जाइए इस बात पे, बार हो जाइए, बार बार हो जाइए, लगातार हो जाइए, 1000 बार हो जाइए, बेशुमार हो जाइए कि तेरे और मेरे और हम सबके मौला आने वाले। और याद रख कि तू नहीं है, बस वही है। खुदा हाफिज।